नबी अली के चमन की बहार है ख्वाजा, हसन हुसैन के दिल का करार है ख्वाजा, फलक पे सारे पैगंबर का प्यार है ख्वाजा, ज़मीं पे रहमते परवरदिगार है ख्वाजा, ज़मीं पे रहमते परवरदिगार है ख्वाजा। हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में 24 घंटे इसी तरीके से अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल जारी और सारी रहता है। अस्सलामु अलैकुम। हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह से मैं सैयद बाबा अली चिश्ती गरीब नवाज के दर का गुलाम। आज हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में उर्स मुबारक का दूसरा दिन है। गरीब नवाज के मज़ार अक़दस को दूसरा गुस्ल दिया जाएगा। सभी के लिए दुआ करते हैं बारगाह गरीब नवाज में मौला गरीब नवाज अपने सभी चाहने वाले आशिकों को अपनी हिफाजत में रखें, अपनी पनाह में रखें। जितने भी आशिकीन गरीब नवाज के उर्स में, लंगर में, नियाज में हिस्सा लेते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको इसका बेहतर से बेहतर अता फरमाए, बेहतर से बेहतर खुदा अता फरमाए। अभी सबकी ज़ियारत कराएंगे कि किस तरह से गरीब नवाज का दरबार सजाया जाता है और हमारे खानकाह पे लंगर-ए-आम जारी है ख्वाजा साहब के दरबार में। पूरे उर्स के महीने में, पूरे रजब के महीने में इसी तरह से लंगर जारी और सारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम। सुबहान अल्लाह गरीब नवाज खुशा किस्मत के उम्मीद करम इस दर पे लाई है। करम कर दो मेरे ख्वाजा तुम में शान मुस्तफ़ाई है। न छोड़ूंगा कभी इस आस्ताने को कि इस दर से मुझे अल्लाह की आवाज़ आई है। कसम अल्लाह की तू वो खुदा का ख़ास दिलबर है। खुदा का तू खुदा तेरा तेरी सारी खुदाई है। ये वो दर है कि इस दर पर बदल जाती हैं तकदीरें। इन सब की बिगड़ी बना दो ख्वाजा तुमने लाखों की बनाई है। तुम्हारे नाम पर कुर्बान 100 बार हो जाऊं कि तुम ही ने मेरी डूबी हुई कश्ती तैराई है। खुदा रखे सलामत ता क़यामत मेरी निस्बत को। मेरा ख्वाजा चरागे ख़ानदाने मुस्तफ़ाई है। मेरा ख्वाजा चरागे ख़ानदाने मुस्तफ़ाई है। ये हुजूर सरकार गरीब नवाज के दरबार का मेन गेट है, निज़ाम गेट है। और गरीब नवाज के दरबार में जितने भी ज़ायरीन हाज़िर होते हैं ज़्यादातर सब लोग इसी गेट से एंट्री करते हैं। और इंशाअल्लाह अभी अंदर चलेंगे और पूरे दरबार में किस तरीके से गरीब नवाज का दरबार किस शान व शौकत के साथ सजाया जाता है आप सब की ज़ियारत कराएंगे। ऐ दिल बगीर दामने सुल्तान औलिया यानी हुसैन इब्ने अली जान औलिया। तुम फ़ख्र अम्बिया हो तुम ही शान औलिया। तुम्हारे जैसा ज़माने में कोई शाह नहीं और गदा नवाज कोई ऐसी बारगाह नहीं। बेशक गरीब नवाज गदा नवाज कोई ऐसी बारगाह नहीं। ये हुजूर सरकार गरीब नवाज के दरबार का बुलंद दरवाज़ा है। ये बादशाह अलाउद्दीन खिलजी ने ख्वाजा साहब के दरबार में बनवाया था। और सामने सरकार का गुंबद भी नज़र आ रहा है। इंशाअल्लाह अभी अंदर चलेंगे और पूरे दरबार की ज़ियारत आप तमाम लोगों को कराएंगे। मौला गरीब नवाज अपने सभी चाहने वाले आशिकों को अपनी हिफाजत में रखें, अपनी पनाह में रखें। सबके लिए दुआ करते हैं। दरबार में जितने भी ज़ायरीन उर्स मुबारक में हाज़िर हैं गरीब नवाज सबकी दुआओं को कबूल अता फ़रमाए। और जितने आशिकीन ख्वाजा साहब के दरबार में आने का इरादा रखते हैं मौला गरीब नवाज सबको खुशियों के साथ, कामयाबी व कामरानी के साथ अपने दरबार में बुलाएं। सबके लिए दुआ कर रहे हैं दरबार में। सुबहान अल्लाह गरीब नवाज सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अभी इस वक्त बड़ी देग के पास खड़े हैं ख्वाजा साहब के दरबार में। ये बड़ी देग है जो बादशाह अकबर ने पेश की थी ख्वाजा साहब के दरबार में। और जितने भी आशिकीन आते हैं वो इस बड़ी देग के लंगर में हिस्सा लेते हैं। और जो नहीं आ सकते हैं वो अपने घर से शिरकत लेते हैं ख्वाजा साहब के दरबार में उर्स के अंदर। तो हम उनकी तरफ से दरबार में नियाज़ करते हैं
چادر چڑھاتے ہیں، پھول غریب نواز کے مزار اقدس پہ پیش کرتے ہیں اور سب کا نام لے کر کے خواجہ صاحب سے دعا کرتے ہیں، سب کا سلام اور قدم بوسی پیش کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے جو لوگ نہیں آ پائیں خواجہ صاحب کے دربار میں کسی وجہ سے، ان کی بھی شرکت غریب نواز کے عرس مبارک میں ہوتی ہے، اور سبھی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں دربار میں خواجہ صاحب سب کو خوشیوں کے ساتھ اپنے دربار میں بلائیں۔ اور آج غریب نواز کے مزار اقدس کو دوسرا غسل دیا جائے گا، آج عرس کا دوسرا دن ہے اور ہماری خانقاہ پہ لنگر جاری ہے، جو پورے عرس کے دنوں میں، پورے مہینے میں، پورے رجب المرجب کے مہینے میں جاری اور ساری رہے گا۔ جتنے بھی عاشقین خواجہ صاحب کے دربار میں حاضر ہوں گے، سب کو بٹھا کر کے غریب نواز کی بارگاہ میں لنگر کھلایا جائے گا۔ یہ سامنے تمام لوگ جو آپ کو دکھ رہا ہے، یہ وضو بنا رہے ہیں، یہ وضو بنانے کا پانی کا حوض ہے۔ جتنے بھی زائرین حاضر ہوتے ہیں پہلے یہاں پر وضو بناتے ہیں اور وضو بنا کر کے پھر غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری کے لیے جاتے ہیں۔ یہاں سے لوگ اجالوں کی بھیک پاتے ہیں، یہاں چراغ محمد کے جگمگاتے ہیں۔ فقیر بن کے جو آتے ہیں در پہ خواجہ کے، قسم خدا کی وہ سلطان بن کے جاتے ہیں۔ فقیر بن کے جو آتے ہیں در پہ خواجہ کے، قسم خدا کی وہ سلطان بن کے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ غریب نواز ابھی اس وقت جنتی دروازے کے سامنے موجود ہیں، اور یہ پاس میں جو ہے شاہ جہانی مسجد ہے جو بادشاہ شاہ جہاں نے بنوائی تھی خواجہ صاحب کے دربار میں، اور یہ ابھی میرے سامنے جنتی دروازہ ہے جو کہ ابھی بند ہے۔ صبح جب خدمت کریں گے تو غریب نواز کے دربار میں یہ جنتی دروازہ بھی کھولیں گے، اور آج خواجہ صاحب کے مزار اقدس کو دوسرا غسل دیں گے جیسا کہ میں نے بتایا، اور مسلسل 6 غسل غریب نواز کے مزار اقدس کو دیے جائیں گے۔ اس کے بعد 18 جنوری کو چھٹی شریف کی دعا ہوگی۔ تمام لوگوں کا سلام قدم بوسی چھٹی شریف میں بھی پیش کریں گے خواجہ صاحب کے دربار میں۔ جتنے عاشقین فون کر کے میسج کر کے دعا کی کہتے ہیں، سب کا سلام، سب کا قدم بوسی بارگاہ حضور سرکار غریب نواز میں پیش کریں گے، اور جتنے بھی غریب نواز کے عاشقوں نے نیاز کا چادر، پھول اور لنگر میں حصہ لیا ہے خواجہ صاحب کے دربار میں، مولا غریب نواز سب کو اللہ رب العزت اس کا بہتر سے بہتر اجر عظیم عطا فرمائے۔ ان سب کے لیے بھی دعا کریں گے، سب کا نام لے کر کے غریب نواز کے دربار میں سلام پیش کریں گے۔ علی کی شان دیکھی ہے تیرے کردار میں خواجہ، نظر حسنین آتے ہیں تیرے دیدار میں خواجہ۔ ولی ابدال درویش و کتب پھرتے ہوئے ہم کو، نظر آتے ہیں تیرے کوچہ و بازار میں خواجہ، نظر آتے ہیں تیرے کوچہ و بازار میں خواجہ۔ تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ، تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ۔ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو، تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ۔ تیرے غداں ہیں گناہ گار و متقی دونوں، برے بھلوں پہ تیرا فیض عام یا خواجہ، برے بھلوں پہ تیرا فیض عام یا خواجہ۔ مولا غریب نواز سب غلاموں پہ آپ کے دربار کا فیض عطا فرمائیے، آپ کے دربار کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیے۔ چلیے اب سب کو ہماری خانقاہ پہ لے کر کے چلتے ہیں، جہاں پر غریب نواز کے دربار میں لنگر اور نیاز جاری ہے، اور تمام عاشق غریب نواز، تمام زائرینوں کو بٹھا کر کے لنگر کھلایا جاتا ہے۔ پورے عرس کے مہینے میں، پورے رجب کے مہینے میں اسی طرح سے لنگر جاری رہے گا خواجہ صاحب کے دربار میں۔ چلیے سب کی حاضری کراتے ہیں۔
اور اس کے چالو رہیں گے. باقی کا کام چالو ہوگا. ماشاء اللہ یہ سب لے کے رکھا ہے. ابھی یہ سب امین بھائی نے خدمت میں مولا آپ کی حاضری قبول کرے. کہتے میری جان نکل. ارے محمد بھائی آدھا آدھا ہو رہا ہے. ادھر ادھر رکھو اماں, ادھر رکھو. ادھر آئے گا نا, ادھر آئے گا, ادھر رکھو آپ.